माशाल्लाह ये दोनों बच्चे आए थे मेरे पास एकेडमी में पढ़ने के लिए, टेस्ट पास कर गए नेवी का। तो आप बेटा किधर से आए थे, थोड़ा हम अपने दोस्तों को बताएं। खारिया से दोनों, लाला मूसा से। जी लाला अबाई का हमारे साथ। तो ये बताएं, थोड़ा एक्सपीरियंस बता देंगे क्या क्वेश्चंस आए हैं, पहले वर्बल नॉन वर्बल कितने क्वेश्चंस थे, वर्बल नॉन वर्बल के इकट्ठे थे, और एकेडमिक कोर्स में कौन कौन से सभी बच्चे तैयार करें। ये सेलर का टेस्ट उन्होंने पास किया है और पीएमए का टेस्ट अभी उन्होंने देना है। पीएमए के लिए अप्लाई किए हुए आप लोगों ने? पीएमए का कब है टेस्ट? मेरा 2 दिसंबर को है, इनका 5 दिसंबर। 5 दिसंबर को है। तो ये थोड़ा बताएं, पहले आप बच्चे बताएं कि सेलर के टेस्ट की तैयारी कहाँ से की है। सर इमरान की एकेडमी से भी की है, फिर नोट्स थे उनके, उनसे फिर उनके व्हाट्सएप ग्रुप में जो वीडियोस उनके लेक्चर सुनते थे तो उससे किया है। तो काफ़ी बेनिफिट हुआ है हमें उससे। तकरीबन वर्बल नॉन वर्बल तो वही थे, सेम वही आए हैं। वही आए जो मैंने जी, बताए थे, रात को जी। पढ़ाए थे। कुछ था नोट्स वाले थे? जी। तकरीबन हम नोट्स चेंज करते रहते हैं अल्लाह के करम से, और जो एकेडमिक पोर्शन भी तकरीबन वही होगा। और जो आप फिजिक्स के आपने नोट्स किए थे ना, उसमें से ज़्यादा आए थे। वही थे ना। जी वही है। फिजिक्स की बुकलेट हमारी है सिर्फ 500 रुपये की, और जो इनिशियल की नोट्स हैं 2500 रुपये को। आप पाकिस्तान आर्मी नेवी एयरफोर्स तीनों के लिए करामत है, और अल्लाह करम हमारा कोई बच्चा फेल नहीं होता, ये रिकॉर्ड है। इन पर थोड़ा था कि बच्चे थोड़े दिन के लिए आए थे, फेल ना होने पास कर गए माशाल्लाह। इसने तो रात कितने बजे तक पढ़ते रहे वो? रात के 3 बजे से 3 तक बजे सोया ये बच्चा, और ये ऊपर था बंदी, मुझे नहीं पता कि कितने बजे। मैं रात को जल्दी सो गया था, लेकिन सुबह मैं जल्दी तैयारी की थी आपने? तैयारी की थी। तो मैं रात को तकरीबन 12:30-1 बजे सो गया था, लेकिन मैं सुबह तकरीबन 4 बजे उठ। अभी कैसा फील हो गया पास करके टेस्ट? अभी खुशी है, रिलैक्स है। टेंशन में था ये बच्चा, सर में दर्द भी था टेंशन की वजह से, आप बताइए। तो रात को ज़रा अब उतर गई था। अब ये बताओ कि वर्बल में कितने थे, नॉन वर्बल कितने थे, मिक्स थे दोनों, या कितने? वर्बल है ना जो जी, वो 40 थे। वर्बल नॉन दोनों 40 थे, दोनों मिक्स थे। मिक्स ही थे। तो कितना टाइम था इनका? इनके लिए 20 मिनट थे। 20 मिनट ऑनलाइन टेस्ट था, जी कंप्यूटराइज था ना। जी और नॉन वर्बल दूसरा, इसके बाद जब ये पास किया तो उसके बाद दूसरा खुला है। जी। कुछ बच्चे फेल हुए थे इसमें वर्बल नॉन वर्बल में? ये सारे पास कर गए? नहीं, बच्चे बहुत ज़्यादा फेल हुए थे। फेल हुए थे? जी। कितने बच्चे थे सेंटर पे तकरीबन? तकरीबन 350 से ज़्यादा थे, क्योंकि 350 एक लाइन और फेल होने वाले कितने थे तकरीबन, जो वर्बल नॉन वर्बल फेल हुए हैं? वर्बल नॉन वर्बल में वो भी ज़्यादा ही थे, क्यों आधे फेल हो गए होंगे ना? आधे से ज़्यादा फेल हो गए उसमें। और फिर जब एकेडमिक टेस्ट ओपन हुए हैं तो उसके बाद उसमें क्या क्या चीज़ें थी, कितना टाइम था, कितने क्वेश्चन थे, कौन कौन से क्वेश्चन थे? उसमें भी 40 क्वेश्चन थे और 20 मिनट्स थे गिवन। और ऑप्शन कितने थे नीचे आ रहे के? सारे के 4 ही ऑप्शन। 4? जी। और उसमें नोट से फ़ायदा हुआ आपको? ये नोट से फायदा हुआ। एकेडमी का फ़ायदा हुआ आने का यहाँ पे? हालांकि थोड़ा टाइम के लिए आए, लेकिन फ़ायदा हो गया जी, आपको। जी। तो ये बताएं कि क्वेश्चन याद है कोई? फिजिक्स के थे, मैथ्स के थे, इंग्लिश के थे, किसके थे? इंग्लिश में वो- फिजिक्स, एक तो फिजिक्स के थे ना? जी फिजिक्स। फिजिक्स मेरे नोट्स से आए हैं। जी जी। और इंग्लिश इंग्लिश के के- थे, प्रीपोजिशन वगैरह आई हैं। Preposition थे और हैं। 1-2 और- सिनोनिम भी था। सिनोनिम वगैरह, एटोनिम वगैरह होंगे। ये भी आए थे। इसके अलावा ये बताएं कि ये केमिस्ट्री के जनरल नॉलेज के थे क्वेश्चन, जी जीके के भी होंगे। पहला गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान। कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाब। जी जी। और ऐसे ही हम अगर इस्लामाबाद से कराची जाना हो तो आप किस साइड से जाएंगे, नॉर्थ ईस्ट ईस्ट वेस्ट, ये आया था। अच्छा, ये आया था। जी। और और अगर पंजाब की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है जो, ये भी क्वेश्चन आया था। अच्छा अच्छा। तो एक ऐसे, और एक और था कि अगर माई मदर इज़ योर सिस्टर, माई मदर इज़ योर सिस्टर, तो रिलेशन बयान करना है कि मेरी माँ तुम्हारी बहन है। अच्छा, ये तो उसके वर्बल नॉन वर्बल क्या ना, और सर जी इंटेलिजेंट टेस्ट के नहीं। एकेडमिक में क्या था? एकेडमिक में तकरीबन ज़्यादा जो थे ना वो फिजिक्स के थे। फिजिक्स में वैसे फिजिक्स दी थी आपको, फिजिक्स का फ़ायदा हुआ है नोट्स का? जी। जी। और इसके अलावा इंग्लिश के होंगे, जनरल नॉलेज के होंगे, ऐसे ही है जनरल ना? नॉलेज बहुत मैथ्स के थे? मैथ्स जी मैथ के कोई याद है क्वेश्चन मैथ्स का? मैथ्स का वो एक ना अलजेब्रा टाइप का ही था। एक अलजेब्रा टाइप का था, एक रैशनल बताना था कि ये रैशनल है कि इरैशनल है। कोई क्वेश्चन याद है जनरल नॉलेज के? जनरल जनरल ऑफ पाकिस्तान। ठीक और है। ये एक आया था लार्जेस्ट यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब। तो इसके अलावा पंजाब यूनिवर्सिटी है नाम। जी और पंजाब यूनिवर्सिटी। चलें आप लिख के ना। और एक ये आया जी। था वो गिलगित बल्तिस्तान की जो जुबान है वो कौन सी है, बलती है। बल्ती है। और एक आया था कि इनमें से जो अलग है वो कौन सी है। ऑप्शन थे नीचे इंग्लिश, सिंधी, बलोची, पंजाबी और बल्ती। इनमें से वो इंग्लिश ही है क्योंकि हाँ, बाकी पाकिस्तान सारी- की नहीं है ज़ुबान, जी तो इंटरनेशनल ज़ुबान है ना। जी। ठीक, चलो बेस्ट ऑफ लक बच्चे, पीएमए के लिए आना है आपकी इंशाल्लाह ताला।
ज़िंदगी बन जाएगी अगर PMA अफसर बनेंगे। सेलर भी अच्छा है, लेकिन ये कि अफसर होता है ज़ाहिर है, तो अपने आप को आपने मज़ीद तैयारी करनी है उसके लिए। ठीक है, माशाल्लाह इन स्टूडेंट ने टेस्ट आज दिए है। 2 बच्चे गए थे टेस्ट देने के लिए, दोनों ने टेस्ट क्लियर किए। हमारी एकेडमी के स्टूडेंट थे। अल्हम्दुलिल्लाह जो बच्चा मेहनत करता है कामयाब होता है। मेहनत शर्त है बेटा, अगर आप कोई भी काम करते हैं, अगर मेहनत करेंगे खुलूस नीयत के साथ, तो आपको अल्लाह ताला सक्सेस देगा और कामयाब होंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला की ज़ात किसी की मेहनत ज़ाया नहीं फरमाती। किसी भी काम में अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो इंशाअल्लाह बरकत भी होगी, अल्लाह की रहमत भी होगी और आप कामयाब भी होंगे। तो मेहनत किया करें। और इसके अलावा मशवरा यह है कि जो नोट्स हैं मेरे वो मंगवाएं। मेरे नंबर पे आप अपना नाम और सिटी का नाम व्हाट्सएप करें 032391619161 पे। इस नंबर पे अपना नाम सिटी का नाम व्हाट्सएप करके मेरे से नोट्स मंगवाने का प्रोसेस मालूम करें। इसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कीजिए, और व्हाट्सएप ग्रुप में जो भी मैसेज मिलता है, वॉइस मैसेज मिलता है, लिंक मिलते हैं वीडियोस के, या कोई भी मटेरियल में जिस तरह कल मैंने 17 फाइलें मैंने आपको सेंड की हैं PDF की, तो आप देखा करें, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। पढ़ा करें, मेहनत करें, अल्लाह ताला कामयाब फरमाएगा आपको। अपने वतन की खिदमत करनी है, मुल्क की खिदमत करनी है, पाकिस्तान की खिदमत करनी है। पाकिस्तान के लिए हमने जीना है, पाकिस्तान के लिए हमने मरना है। ज़िंदगी का मकसद होना चाहिए, मकसद बड़ा आला होना चाहिए, और ख़िदमत करने का जो जज्बा है ये आपके अंदर होना चाहिए कि आपने अपने मुल्क की खिदमत करनी है। इंशाअल्लाह ताला अगर ये नीयत होगी, खुलूस होगा, तो बरकत भी होगी, ज़िंदगी बड़े पुरसुकून तरीके से आपकी बसर होगी। इसके अलावा अकेडमी आई, यहाँ मोटिवेट किया जाता है बच्चों को, पब्लिक स्पीकिंग सिखाई जाती है, कॉन्फिडेंस लाया जाता है, और यही चीज़ें काम आती हैं। अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, पब्लिक स्पीकिंग कर सकते हैं, बोल सकते हैं, लिख सकते हैं, आप मार नहीं खाते। कामयाब किसी भी मैदान में, किसी भी फील्ड में, किसी भी टेस्ट में, चाहे आर्मी के लिए अपीयर हो रहे हैं, नेवी के लिए हो रहे हैं, एयरफोर्स के लिए हो रहे हैं, PCS के लिए का टेस्ट दे रहे हैं, CSS कर रहे हैं, ठीक है, आप पुलिस में जाना चाहते हैं, कहीं भी जाना चाहते हैं, आपका नॉलेज होना चाहिए। नॉलेज होगा तो आपके अंदर डेफिनेटली कॉन्फिडेंस होगा। कॉन्फिडेंस होगा तो इंशाअल्लाह ताला आपको कामयाबी मिलेगी। अपने अखलाक को भी बेहतर करें, अपने किरदार को भी बेहतर करें, और अच्छी सोबत अख्तियार करें। अच्छे दोस्तों की सोबत इंसान को कहीं से कहीं ले जाती है। अच्छी मजलिस में बैठा उठा करें, ठीक है। इंशाअल्लाह ताला अच्छे दोस्त होंगे, अच्छी किताबें पढ़ेंगे, अच्छी सोबत होगी, अच्छी गुफ्तगू होगी, अच्छी सोच होगी, तो अल्लाह ताला आपकी किस्मत अच्छी फरमा देगा। किस्मत इंसान ख़ुद बनाता है। तो मेहनत करनी है बेटा आप लोगों ने, और अपनी किस्मत को संवारना है। अपने बारे में सोचते हैं, अपने वतन के बारे में सोचते हैं, मिल्लत इस्लामिया के बारे में सोचते हैं। जो जहन बड़ा होगा, आपका सोचने का जो दायरा है वो भी वसी होगा, और वसी नज़र होंगे इंशाअल्लाह ताला। आप कुछ बच्चे मैसेज करते हैं अपना नाम, फिर बार मैसेज करते हैं साहब रिप्लाई नहीं दे रहे। असल में बेटा मैं देखिए इतना ज़्यादा बिज़ी हूँ, और 5 मिनट के अंदर 50-60 मैसेज आ जाते हैं मुझे, तो फिर मैं रिप्लाई रात को देता हूँ अक्सर। तो जो रिप्लाई देता हूँ आप पढ़ा करें, मैसेज को पढ़ेंगे। जिन बच्चों को मैं मैसेज के रिप्लाई दिए हैं सारे मैसेज पढ़ें, रीड करें 1 बाय 1 में। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी होता है, दोनों चैनल्स के लिंक्स होते हैं, इसको भी सब्सक्राइब कर लें, और दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, सक्सेसफुल लाइफ नाम है। तो दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब, दोनों पे हम वीडियोस बनाते हैं, अपलोड करते हैं, बच्चों को मोटिवेट करते हैं, अखलाकियात का दर्स देते हैं, नॉलेज को फैलाते हैं। इल्म हासिल करना, इल्म फैलाना सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। तो इस सुन्नत पे आपने चलना है, अमल करना है। इंशाअल्लाह ताला आप इल्म हासिल करेंगे, सीखेंगे, तरबियत करेंगे और फैलाएंगे इल्म को, तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी जो है बड़ी अच्छे तरीके से बसर होगी, पुरसुकून। अल्लाह की तरफ से रहमत नाज़िल होती है, अल्लाह ताला की तरफ से बरकतें होती हैं। तो ज़रूर दोनों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और दोस्तों को भी बताएं, ना सिर्फ ख़ुद बल्कि दोस्तों को बताएं जो आपके दोस्त हैं, जिनके आप खैर ख़्वाह हैं, कि सर इमरान से रब्ता करें। और वो तमाम स्टूडेंट जो कैड कॉलेजेस में जाना चाहते हैं, मिलिट्री कॉलेजेस में जाना चाहते हैं, PF कॉलेजेस में जाना चाहते हैं, तो उन स्टूडेंट को ज़रूर मोटिवेट कीजिए कि सर इमरान से रब्ता रखें, और सर इमरान का ग्रुप ज्वाइन करें, इनसे नोट्स मंगवाएँ, ठीक है। इंशाअल्लाह ताला नोट्स पढ़ेंगे, हम नोट्स चेंज करते रहते हैं। बाद बच्चे पुरानी फाइलें उठा के फिर रहे होते हैं मेरे PDF की, तो आप नए नोट्स मंगवाएँ, नई चीज़ें पढ़ें, अप टू डेट रखें अपने आप को, नॉलेज अपना अप टू डेट रखें। करंट अफेयर से वाकफियत होनी चाहिए आपकी, ठीक है। दुनिया में क्या हो रहा है सारा पता होना चाहिए आपको। ख़बरें सुना करें, न्यूज़पेपर पढ़ा करें, डॉन न्यूज़ पढ़ा करें, द न्यूज़ पढ़ें, इसके अलावा एक्सप्रेस है, जंग अखबार है, ये तमाम अखबार डेलीज़ आप पढ़ें, ताकि आपका जो करंट अफेयर्स का जो पोर्शन है इस पर कमी ना रह जाए, ठीक है। फ़िज़िकल आपने अपनी एक्टिविटीज़ करनी है, फ़िज़िकल अपने आप को टफ बनाना है,
ظاہر ہے کہ آپ فورسز کو جوائن کرنا چاہتے ہیں، پاکستان آرمی میں جانا چاہتے ہیں، پاکستان نیوی میں جانا چاہتے ہیں، پاکستان ایئر فورس میں جانا چاہتے ہیں، اے ایس ایف میں جانا چاہتے ہیں، اے این ایف میں جانا چاہتے ہیں، پولیس میں جانا چاہتے ہیں، تو آپ کو فزیکل ٹف ہونا چاہیے. تو ڈیلی بیس پہ آپ کو چاہیے کہ ایکسرسائز کریں، اپنے آپ کو ہیلدی رکھیں، اچھی صحبت ہوگی، اچھی صحت ہوگی، اچھی سوچ ہوگی، اچھی خوراک ہوگی، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی اچھی گزرے گی. اور بعض بچے اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتے، صحت کا بالکل خیال نہیں رکھتے، اٹھنے سونے جاگنے کا کوئی ٹائم ٹیبل ہی نہیں ہوتا، رات کو بہت لیٹ سوتے ہیں اور بہت لیٹ اٹھتے ہیں پھر صبح. یہ بالکل نہ کیا کریں اس طرح. اگر آپ رات کو لیٹ سوئیں گے، رات صبح لیٹ اٹھیں گے، کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا، آپ کی صحت پہ برا اثر ہوگا اور آپ کی جو صلاحیت ہے مجروح ہوگی، ذہنی صلاحیت. تو جلدی سونے کی عادت بنائیں، جو اسلامی زندگی اسلامی طریقہ ہے وہ بیسٹ ہے. تو جلدی سوئیں، جلدی اٹھیں، نماز فجر ادا کیا کریں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا آپ پہ. اور آپ کا جو مقصد ہے پاکستان آرمی، نیوی، ایئر فورس، کسی بھی فورس پہ جانے کا، تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ مقصد حل ہوگا، وہ مقصد اچیو ہوگا، آپ کو منزل ملے گی. لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے اسلامی روایات کو، اسلامی اقدار کو، اسلام کو، ٹھیک ہے، اسلامی احکامات کو آپ نے فالو کرنا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو فالو کرنا ہے. جتنا آپ دین کے قریب ہوں گے زندگی پرسکون گزرے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. تو میری دعا یہی ہے کہ جتنے میرے اسٹوڈنٹس ہیں، چاہے آپ یوٹیوب پہ میرے اسٹوڈنٹس ہیں، چاہے واٹس ایپ گروپ میں میرے اسٹوڈنٹ ہیں، چاہے آپ نوٹس میرے پڑھتے ہیں، میرے پاس یہاں اکیڈمی آتے ہیں، چاہے کسی بھی حوالے سے آپ میرے اسٹوڈنٹ ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو اعلیٰ درجے کی کامیابی سے نوازے. ہماری دعا یہی ہے. اس کے علاوہ بچے پوچھتے ہیں سر وربل نان وربل کی تیاری کہاں سے؟ نوٹس میں ہے نا بیٹا، وربل بھی ہیں نان وربل بھی. بچوں نے کیا بتایا کہ سر آپ کے نوٹس سے میکسیمم چیزیں آئی ہیں، تو نوٹس منگوائیں آپ لوگ. اس کے علاوہ گو ٹیسٹ ہے، وہاں سے آپ پریپریشن کریں. pak1.pk میں بتاتا رہا اسٹوڈنٹس کو، وہاں سے آپ پریپریشن کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا آپ کو. تیاری آپ نے کرنی ہے، ہر جگہ سے تیاری کریں، ٹھیک ہے، ہر جگہ سے تیاری کریں. جہاں سے علم حاصل ہوتا ہے وہاں سے علم حاصل کریں، علم حاصل کریں، اپنے نوٹس بنائیں، خود پڑھیں، لائبریریز میں، مختلف لائبریریز میں کارڈس بنوائیں، ٹھیک ہے، بکس پڑھا کریں آپ لوگ، نیوز پیپر پڑھا کریں، جس سے پہلے میں نے ذکر کیا ہے. جتنا آپ پڑھیں گے اتنا ہی آپ کو فائدہ پہنچے گا، جتنا آپ کا نالج ہوگا اچھا بول سکیں گے، اچھا لکھ پائیں گے. اسپیشلی ابھی جو بچے جا رہے ہیں 151 PM لانگ کورس کے لیے اپیئر ہو رہے ہیں، تو ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ سے ایسے بھی لکھوایا جائے گا انیشل میں، ٹھیک ہے، ایک ایسے انگلش میں اور ایک ایسے آپ سے شارٹ ایسے اردو میں لکھوایا جائے گا. تو لکھائی بھی بہتر کریں، آپ اپنی رائٹنگ کو بہتر کریں. اسی جن بچوں نے ابھی PF کا ٹیسٹ انیشل پاس کیا ہے، ISB کے جن کو لیٹر ملے ہیں، تو ISB میں بھی آپ نے لکھنا ہے، وہاں پہ بہت اچھا لکھنا ہے، صاف لکھنا ہے اور ستھرا لکھنا ہے اور سپیڈ سے لکھنا ہے، ٹھیک ہے. ٹائم بڑا شارٹ، ویٹ دیکھیں، ویٹ کے ٹوٹل 10 سیکنڈ ہوتے ہیں، اور نے دیکھنا بھی ہے پھر لکھنا بھی ہے، جملہ بھی بنانا ہے. تو اس کی پریکٹس کر کے جاؤ اور ایسے ایسے ویٹ بنائیں، سینٹینس بنائیں ویٹ کے کہ جن کو پڑھ کے خوشی ہو. انفارمیشن دیں آپ لوگ، اس میں انفارمیشن دیں، ٹھیک ہے، اچھی انفارمیشن دیں، انفارمیٹیو قسم کے جملے ہونے چاہیے. اسی طرح پکچر سٹوریز، پوائنٹر سٹوریز، ان کی پریکٹس کریں آپ لوگ، ٹھیک ہے. ساری چیزیں پریکٹس کر کے جائیں، پریکٹس کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو آسانی ہوگی، فائدہ ہوگا. اسی طرح جو بچے ابھی انٹرویو کی تیاری کر رہے ہیں، تو انٹرویو کی تیاری صحیح طریقے سے کریں، ایک دوسرے سے انٹرویو لیں، ٹھیک ہے، اور کسی اچھے سینئر بندے کو انٹرویو دیں. اگر آرمی کا کوئی افسر ہے، کچھ جاننے والا، اس کے پاس چلے جائیں، سر تھوڑی تیاری کروا دیں، ٹھیک ہے. یا ریٹائر کوئی افسر ہے، آپ جانے والے ہوں گے کافی لوگ، ان سے پریکٹس کروائیں کہ ایک دفعہ انٹرویو لے لیں. سینئر لوگوں کے پاس جا کے آپ انٹرویو انہیں کہیں کہ سر ایک دفعہ انٹرویو لیں، ہمیں بتائیں کیسے انٹر ہونا ہے، کیسے بیٹھنا ہے، کیسے ڈریس پہننا ہے، ٹھیک ہے، کیسے بات کرنی ہے، جس کویشچن کا آنسر نہیں آتا اس کا آنسر کیسے دینا ہے. تو یہ سارے مینرز آپ کو آنے چاہیے. یہ مینرز انسان سیکھ لے، اچھے مینرز، تو انسان تھوڑی سی محنت بھی کرے گا تو کامیاب ہو جائے گا. اس کے علاوہ بیٹا 2 اور باتیں میں بتاؤں گا، اس پہ بھی آپ نے عمل کرنا ہے. نمبر 1 ہے سچائی، ہمیشہ سچ بولیں. سچا بندہ کامیاب ہوتا ہے. اگر سچ ہے نا زندگی میں تو اللہ کی مدد ہوگی. سچ کو آپ نے اپنے ساتھ باندھ لینا ہے. کبھی زندگی میں جھوٹ نہ بولیں، کسی کے ساتھ دھوکہ مت کریں، فراڈ نہ کریں، ٹھیک ہے. نیت صاف رکھیں، سچ بولیں، کوپریٹو ہونا چاہیے بندے کو. سچائی کا آپ نے کرنے ہے، سچائی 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 انسان کو کہیں سے کہیں لے جاتی ہے، ٹھیک ہے. سچا ہونا چاہیے بندے کو. سچا آدمی دلیر ہوتا ہے. دوسری بات کیا، دلیری. بزدل بندہ جھوٹ بولتا ہے، ٹھیک ہے، اور بولنا ہی سچ ہے. اگر آپ دلیر ہیں تو سچ بولیں گے. تو سچائی اور دلیری کو آپ نے باندھ لینا ہے اپنی زندگی میں، ٹھیک ہے. یہ میسیج ہے میرا. بولڈ ہونا چاہیے بندے کو، دلیر ہونا چاہیے،
ہر حوالے سے دلیر ہونا چاہیے، ذہنی طور پہ بولڈ ہونا چاہیے، بولنے کے حوالے سے دلیر ہونا چاہیے، لکھتے ہوئے دلیر ہونا چاہیے، اپیرنس ایسی ہو کہ پتہ چلے کہ ایک شخصیت آ رہی ہے، ایک کریکٹر ہے، عظیم کریکٹر ہے، عظیم شخصیت ہے، آپ کے ساتھ لوگ بیٹھیں اٹھیں دوستی کریں، خوشی محسوس ہو کہ ہماری دوستی ایک دلیر آدمی کے ساتھ دوستی ہے، ایک ایسا بندہ ہے جو محب وطن ہے، ایسا بندہ ہے جو وطن سے محبت کرتا ہے، دین سے محبت کرتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت کرتا ہے۔ اگر آپ کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا جذبہ ہے، دین سے محبت کا جذبہ ہے، اللہ تعالیٰ سے محبت کا جذبہ ہے، وطن سے محبت کے جذبات کوٹ کوٹ کے بھرے ہوئے ہیں، تو آپ دلیر شخص ہیں، ٹھیک ہے، آپ دلیر شخص ہیں، اللہ تعالیٰ پھر آپ کو کامیابی فرماتا ہے اور آپ بہت اوپر انشاءاللہ جائیں گے۔ میری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقی دے اور آپ کامیابی سے ہمکنار ہوں۔ یہ جو سامنے آپ مناظر دیکھ رہے ہیں یہ پشاور کے مناظر ہیں، ٹھیک ہے، ہر ہفتے پشاور جانا ہوتا ہے، یہ ہمارا چکر لگتا رہتا ہے پشاور کا۔ پشاور میں بھی ہمارا ایک سیٹ اپ ہے، تو وہاں بھی بچے آتے ہیں، پڑھتے ہیں، اسٹڈی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوشش ہوتی ہے تمام پاکستان میں ایک پلیٹ فارم دیا جائے بچوں کو، جہاں بچوں کو لکھنا اور بولنا سکھایا جائے، ٹھیک ہے۔ اگر لکھنا اور بولنا ہمارے اسٹوڈنٹ کو آ جائے تو اسٹوڈنٹ کہیں سے کہیں نکل جاتے ہیں۔ اس حوالے سے اگر کوئی انٹرسٹڈ ہے ہمارا دوست، کوئی ساتھ مل کے کام کرنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے، پارٹنرشپ پہ، اگر کسی کو اچھی بلڈنگ ہے سپورٹ کرنا چاہتا ہے تو ضرور سپورٹ کریں، یہ ملک کی خدمت بھی ہے اور نیکی ہے بہت بڑی، اور صدقہ جاریہ، یہ بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے۔ اگر آپ اس نیت سے تعلیم کو عام کر رہے ہیں، علم کو عام کر رہے ہیں، علم عام کرنے والوں کو آپ تھوڑا سپورٹ کر رہے ہیں کہ جو بچے ہیں جن کو لکھنا اور بولنا نہیں آتا، ٹھیک ہے، ان کو آپ نے کامیاب کرنا ہے۔ ایک انسان کو اگر آپ نے کامیاب کر دیا تو سمجھے پورے انسان کو کامیاب کر دیا، تو یہ بہت بڑی نیکی ہوگی، اللہ تعالیٰ کی رضا بھی حاصل ہوگی۔ تو ضرور میرے سے رابطہ کریں، جتنے دوست ہمارے سنتے ہیں، اور ساتھ پارٹنرشپ پہ آپ مل کے اکیڈمی بنائیں، ٹھیک ہے، مختلف سیٹ اپ بناتے ہیں جس میں بچوں کو لکھنا اور بولنا اور تربیت کی جائے گی اخلاقی حوالے سے۔ اس کے علاوہ دین کی پاسداری کا درس دیا جائے گا، دین سے محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت، ٹھیک ہے، درود شریف کو عام کرنا، درود شریف ہلکے بنانے، درود شریف جہاں پڑھا جائے، بیٹھ کے محفل منعقد ہو تاکہ ہمارے دلوں میں روحانیت آئے۔ تو اس حوالے سے کام کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو سپورٹ، کافی لوگوں کی سپورٹ ہے، مزید میں چاہوں گا کہ جتنے دوست مجھے سنتے ہیں ضرور سپورٹ کریں، ملاقات کریں۔ اگر آپ راولپنڈی ہیں تو موسٹ ویلکم، اگر راولپنڈی موجود تو آپ آ کے ملیں، اگر کسی بھی اور سٹی میں تو آپ مجھے بتائیں کہ فلاں سٹی میں، انشاءاللہ میرا چکر تو پورا پاکستان میں لگتا رہتا ہے، تو ملاقات انشاءاللہ آپ سے میں کروں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، سننے والے جتنے میرے دوست ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، آپ شوق سے سنتے ہیں، ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، جس کے لیے آپ سب کا میں بہت زیادہ تہ دل سے مشکور ہوں، شکر گزار ہوں۔ لاسٹ میں مل کے آقا نامدار سرور کائنات رحمۃ للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی شان اقدس میں، خدمت اقدس میں درود شریف پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ وعطرتہ بیاد کل معلوم لک، جزا اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وسلم۔